रबी नूर का महीना है, 12 तारीख है, सोमवार वाला दिन है, रात जा रही है, सुबह का सोना वक्त करीब आ रहा है। नबी की अम्मी कहती है रात के 12 बजे के बाद, रात ढलने के बाद मुझे दर्द विलादत शुरू हो गया, दर्द से शुरू हो गया। मेरे घर में कोई नहीं है, मेरे देवर देवरानी अपने घर में सो रहे हैं, मेरे शोहर का हजरत अब्दुल्ला का दौरे इंतकाल हो गया है। अब मैं अपने दर्द को किससे बयान करूं, मगर ऐसे वक्त में मैंने अपनी एक रिश्तेदार खातून को बुलाया। एक जुमला एक दिन सरकार की दादी सरकार के दादा के करीब आती है, आने के बाद अर्ज करती हैं, ऐ मेरे शोहर, ऐ मेरे सरताज, मक्के के हालात बढ़ने लगे। बाबू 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 जाने दो यार, गुल्ला करके बैठा करो, बस इसका मुखालिफ हो। नबी के मिलाद की महफिल में गुल्ला करके बैठा करो। कसम वादा शरीफ की मैंने आज तक मिंबर पे कोई चीज कभी मुंह में डाल के नहीं बैठा, कभी नहीं, क्योंकि यार ये पवित्र महफिल है और अगर हो सके तो वजू करके बैठे। सुने तवज्जो के साथ। अब अगला जुमला दे रहा है। सरकार की दादी सरकार के दादा के करीब आती है, आने के बाद अर्ज करती है, ऐ मेरे सरताज, मक्के के हालात बड़े अलग है, मक्के का दस्तूर बड़ा अलग है, मक्के का रिवाज बड़ा अलग है। सुने सुने पॉइंट, जिसका शोहर बैठ जाओ यार भैया, बाबू बैठ जाओ। अच्छा तकरीर खत्म कर लें प्लीज, मेहरबानी फरमाएं। मेरे नबी की दादी सरकार के दादा के करीब आती है, आने के बाद अर्ज करती है, ऐ मेरे सरताज, मक्के के हालात बड़े अलग है, मक्के का दस्तूर बड़ा अलग है, मक्के का रिवाज बड़ा अलग है। जिसका शोहर इंतकाल कर जाता है वो औरत कभी नए कपड़े न पहनती, कभी खुशबू इस्तेमाल न करती, मगर अपनी बेटी आमना अजब अजब अंदाज के कपड़ों में नजर आती है, अजब अजब अंदाज की खुशबू इस्तेमाल करती है। सरकार के दादा बोले, तू जाके समझा दे, अल्लाह अल्लाह, तू जाके आमना से मना कर दे, तू जाके आमना को समझा दे। मेरे नबी की दादी कहती है, मेरे शोहर है मेरे सरताज, मैंने कई बार हिम्मत की, मैंने कई बार सोचा कि मैं आमना को जाके समझाऊं, आमना से जाके मना करूं, तो आमना से जाके मना करूं, आमना को जाके समझाऊं, मगर जैसे ही मैं आमना के करीब जाती हूँ, आमना के चेहरे पे मेरी नजर पड़ती है, मेरी ज़बान पे बोल दो, मेरी ज़बान पे ताला लग जाता है। मेरी जुर्रत न होती, मेरी हिम्मत न होती, मैं कुछ बोलूं, आप जाके समझा दो। फिर मेरा दिल बोला, फज़ल रब्बुल उला और क्या चाहिए, फज़ल रब्बुल उला और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए, मिल गए, अब तो बोलो यार, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए। नबी की माँ कहती है, नबी की दादी कहती है, मैंने कई बार सोचा कि मैं आमना को जाकर समझाऊं, आमना से जाके मना करूं, मगर जैसे मैं आमना के करीब जाती हूँ, मेरे आमना के चेहरे पर नजर पड़ती है, मेरी ज़बान पे ताला लग जाता है, मेरी जुर्रत न होती, मेरी हिम्मत न होती, मैं कुछ बोलूं। पॉइंट मेरी तरफ ख्याल रखें। सरकार के दादा इधर आते हैं, सरकार की दादी कहती है, आप जाके मना करो, आप जाके समझा दो। सरकार की दादी इधर आती है, अल्लाह सलामत रखे। सरकार की दादी इधर आती है, बैठ जाए बेटे बैठ जाइए। सरकार की दादी इधर आती है, आने के बाद कहती है, ऐ मेरे शोहर, सरकार के दादा इधर आते हैं, आने के बाद कहती है, ओ बेटी आमना, मैं कुरैश का सरदार हूँ, खाना काबा का मतवल्ली हूँ, बड़ी इज्जतों का मालिक हूँ। ओ बेटी आमना, मक्के का दस्तूर है, मक्के का रिवाज है, मक्के का चालो चलन है, जिसका शोहर इंतकाल कर जाता है वो औरत कभी नए कपड़े न पहनती, कभी खुशबू इस्तेमाल न करती। बेटी तू नए कपड़े न पहना कर, खुशबू इस्तेमाल न किया कर। मेरे नबी की वालिदा रोने लगी, आंखें अश्क बार है, रोते रोते अर्ज करती है, अब्बा जान, मैंने कभी नए कपड़े न पहने, मैंने कभी खुशबू न लगाई। सरकार के दादा कहते हैं, ओ बेटी आमना, कोई और कहे अलग बात है, मैं तो घर में आता जाता इन बातों को महसूस कर लेता हूँ। क्या बात जो है, मैं तो घर में आता जाता
ان باتوں کو جانچ لیتا ہوں، ان باتوں کو محسوس کر لیتا ہوں. آپ جملہ نوٹ کریں. میرے نبی کی ماں کہتی ہے سجدہ کا بیان ہے ابا جان، ابا جان میں نے کبھی خوشبو نہ لگائی، میں نے کبھی نئے کپڑے نہ پہنے، مگر جب سے، بہت پیار کا جملہ، مگر جب سے آپ کے بیٹے کی امانت میرے شکم میں آئی ہے میرے حالات بدل گئے، میری رنگت بدل گئے، میری کیفیت بدل گئے. بابا جان خوشبو ہی نہیں، نئے کپڑے ہی نہیں، بلکہ میں وادیوں سے گزرتی ہوں، پیڑ پودوں کے قریب سے گزرتی ہوں، پہاڑوں کے قریب سے گزرتی ہوں. مجھے پہاڑوں سے، مجھے پیڑ پودوں سے، مجھے بوٹوں سے آواز آتی ہے نبی کی امی تمہیں سلام ہو، نبی کی امی تمہیں سلام. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مشرق اعلیٰ حضرت سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، لجپال کی آمد، شان مصطفیٰ. اچھا ذہن حاضر رکھیں، ایک جماعت ایسی ہے کہ ہم سلام پڑھیں پیٹوں میں درد ان کے ہوتا ہے. مصطفیٰ جان رحمت میں لاکھوں سلام پڑھتے ہیں نا، تو وہ کہتے ہیں بریلوی مسلک والے ہیں. چلو جی کسی کے عشق میں جب تانا ملتا ہے تو بتانا بھی اچھا لگتا ہے. ہمیں تو فاضل بریلوی کی محبت کا تانا ملا ہے، مجدد کی نسبت کا تانا ملا ہے. نہ جانے لوگوں کو کس کس انجام میں تانے ملتے ہیں، ہاں نہ جانے کیا کیا تانے ملتے ہیں. مگر سنو ہمیں مجدد کی محبت کا تانا ملا. مگر ایک پوائنٹ ہم سلام پڑھیں بریلوی مسلک والے، اور نبی کی امی کہہ رہی میں پہاڑوں کے قریب سے گزرتی ہوں، پہاڑ پیڑ پودے بوٹے پتھریے مجھے دیکھ کے کہہ رہے ہیں نبی کی امی تمہیں سلام ہو، نبی کی امی تمہیں سلام ہو. بھیا ذرا ایک بات تو بتاؤ ان پیڑ پودوں کا کون سا مسلک تھا؟ پوائنٹ کی بات ہے، حاضر ہے. ان پیڑ پودوں کا کون سا مسلک تھا؟ پتا چلا سلام پڑھنا کوئی فاضل بریلوی کے زمانے سے نہیں بلکہ بڑا پرانا کام ہے. میرا اللہ اعلان فرماتا ہے فَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ، سلام ہو سارے رسولوں پر. ہم سلام پڑھے فتویٰ، اللہ سارے رسولوں پہ سلام بھیج رہا. بڑھے آگے سنو، رات کا سناتا ہے، رات کا وقت ہے، رات کے ڈھلنے کے بعد کا ٹائم ہے. نبی کی امی کہتی ہے میرے گھر میں کوئی نہیں. میں نے اپنی ایک رشتہ دار خاتون کو بلایا. رشتہ دار خاتون کو بلانے کے بعد میں نے کہا جاؤ مکے سے کسی دایا کا انتظام کر کے لاؤ، جاؤ مکے سے کسی دایا کو بلا کے لاؤ. میرے نبی کی رشتہ دار خاتون واپس جاتے مکے میں جاتی ہے. جانے کے بعد ایک دایا کے پاس پہنچی. چلو آمنہ کے گھر چلو. آمنہ کے گھر چلو، بچہ آنے والا ہے، بچے کا جنم ہونے والا ہے. پہلی دایا نے منع کر دیا، دوسری کے یہاں پہنچی، دوسری نے منع کر دیا، تیسری کے یہاں پہنچی، تیسری نے منع کر دیا، چوتھی کے یہاں پہنچی، چوتھی نے منع کر دیا. میرے نبی کی رشتہ دار خاتون نے پوچھا ذرا یہ تو بتاؤ وجہ کیا ہے، چلنے سے انکار کیوں کرتی ہو؟ مکے کی ساری دایا ایک زبانوں کے بولے جو بچہ دنیا میں آنے والا ہے وہ بچہ یتیم ہے، اس بچے کا باپ نہیں ہے. میں نے کہا مکے کی دایا تم نے کیا سمجھ کے میرے نبی کو یتیم کہہ دیا؟ ارے میرا نبی یتیم ہی نہیں بلکہ یتیموں کو سینے سے لگانے آیا ہے. پیش کروں آقا، بچہ بولے کیا پیش کروں آقا. ہاتھ جوڑ کے نبی کی بارگاہ میں پڑھی کیا پیش کروں آقا، کیا چیز ہماری ہے یہ دل بھی بولے، یہ دل بھی تمہارا ہے. ارے یہ جان بھی ارے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، زندہ باد، زندہ باد، اللہ اکبر. یا رسول اللہ. بھائی کو سلامت رکھ کے بے چین تو نہیں ہے، گھور کے تو نہیں دیکھ رہے.
کبھی مولوی آگے بڑھ جاتا ہے تو دل میں ہٹے کرتے ایسا تو نہیں ہے اللہ